सबसे सटीक विश्वसनीय तरीके से जिम्मेदारी निभाना, निडर हो, आपके लिए सिस्टम से भिड़ जाना, आपके हर मुद्दे को मजबूती से उठाना, खबर को सिर्फ बताना नहीं, उसकी तह तक जाना, समाज के हित में समाज को आईना दिखाना, आपके और सरकार के बीच सेतु बन जाना, ज्वलंत मुद्दों के हर पहलू को आपके साथ। कोटरा जालौन जनपद जालौन के कस्बा कोटरा में बड़े ही शांतिपूर्वक तरीके से अलविदा जुमे की नमाज अदा की गई, जिसमें कोटरा थाना प्रभारी विमलेश कुमार ने शांतिपूर्वक तरीके से नमाज अदा करवाई। मुस्लिम भाइयों के रमजान शरीफ के अलविदा के बारे में शाही जुम्मा मस्जिद के मौलाना ने बताया। रमजान शरीफ के अलविदा जुम्मा का क्या मर्तबा है और इसका क्या महत्व है, फितरा किस किस पर फर्ज है और जकात किसे कहते हैं, इन सभी के बारे में खास बातचीत हमारे न्यूज चैनल भविष्य की खबर देखें लाइव जिला ब्यूरो मोहम्मद अनीस के साथ। नमस्कार दोस्तों, आदाब। आज फिर एक बार आपके सामने मैं मोहम्मद अनीस हाजिर हूँ। मैंने सोचा क्यों ना रमजान शरीफ के जो अलविदा, आज जुमा है, माह रमजान शरीफ का जो महीना चल रहा था, आज अलविदा जुमा था, लोगों ने अलविदा जुमे की नमाज अदा की, तो हमने सोचा क्यों ना मौलाना साहब से इस अलविदा जुमे के बारे में पूछा जाए। तो आज हमारे खास बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौलाना साहब बैठे हुए हैं। आपका क्या नाम है मौलाना साहब? जी, मेरा नाम गुलाम अहमद रजा है। गुलाम अहमद रजा जी। मौलाना साहब जी, आप अलविदा जुमे की क्या फजीलियत है, क्या बात? ऐसे तो ये रमजानुल मुक़द्दस का महीना है, सारे ही जुमा जो है अपने अंदर कुछ न कुछ बरकतें अहमियतें रखती हैं, लेकिन ये अलविदा जुमे का जो मामला है, जहाँ तक हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू रमजानुल मुक़द्दस के चारों जुमे ही फजीलत वाले हैं, लेकिन अलविदा जुमा जो कहा जाता है, ये जो रमजानुल मुक़द्दस का जो आखिरी जुमा होता है, जो हमारे दरमियान से रमजानुल मुक़द्दस जो रुखसत हो रहा होता है, इसलिए इस पे ज्यादा इंसान जो है, हर मुसलमान इस पे ज्यादा एहतिमाम करता है, इसकी ज्यादा जो है इबादतें करता है और ज्यादा इस जुमा की अहमियत दी जाती है और अफसोस का इजहार भी किया जाता है। क्यों कि हमने पूरे रमजान मुक़द्दस के इस पवित्र और पाकीज़े महीने में रोज़ा रखा, कुरान की तिलावतें की, और जब अब रमज़ान हमारे दरमियान से जा रहा, रुखसत हो रहा, तो जाहिर सी बात है किसी भी नेमत के आने से हम खुशियाँ मनाते हैं, और जब कोई भी चीज़ हमारे दरमियान से रुखसत होता है, गुजर रहा होता है, तो उसके जाने में कम से कम एक कतरे आंसू भी बहा लेते हैं। अच्छा मौलाना साहब, इस महीने में कहा जाता है कि फितरा क्या है, वो फितरा किन पर फर्ज है, फितरे को क्या कहते हैं? देखिए जी, फितरा का जो जहाँ तक मामला था, जैसे हम रमजान मुक़द्दस में रोजे रखे, हमने तिलावतें की, हमने अल्लाह के राजी करने के लिए जो भी इबादतें की, तो उस इबादत को कबूल करवाने के लिए हम सदक़ाए फित्र अदा करते हैं, ताकि क्योंकि रब के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बंदे मोमिन का रमजान मुक़द्दस का कोई भी अमल जब उस वक्त तक कबूल नहीं होता है जब तक बंदे मोमिन अपना सदक़ाए फित्र अदा न कर दे, नमाज़े शुक्राना, नमाज़े दोगाना से पहले, जमात खड़ी होने से पहले। अभी कितना फितरा, कितना क्या? देखिए उम्मम जो किताबों में मैंने पढ़ा है, जो हमारे उलमा, हमारे मुफ्तियान किराम ने जो इसकी एक रकम मुकर्रर फरमाई है, तो मिनिमम 60 रुपए है एक व्यक्ति के पीछे। एक व्यक्ति के हाँ, कोई ज्यादा नहीं होता है फितरा, 60 रुपए मिनिमम मान के चले आप। फितरा चाहे कोई भी हो, चाहे गरीब हो, किसी के पास ना हो, तो हर सब पर फितरा का मुस्तहिक जो होता है, जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जुबान तर्जुमान से फरमाया है कि फितरा के जो मुस्तहिकीन हैं, जो हकदार हैं, उनको उनके हक तक पहुंचाया जाए, उनको ही दिया जाए, तभी तो आपका फितरा अदा हो जाएगा। जो जैसे कि कई गरीब परिवार जिनके यहाँ नहीं मिल पा रहे, उनको दे सकते हैं फितरा। कुछ ऐसे जरूरतमंद हैं जिनके आयालदार हैं, उनके घर में कोई मुखिया नहीं है, कोई कमाने वाला नहीं है, बहुत ही हाजतमंद है, गुर्बती की तंगदस्ती की जिंदगियां बसर कर रहे हैं, खाने को रोटी नहीं है, पानी पीने के लिए कपड़े के मुहैया नहीं है। ये सदक़ाए फित्र जो रमजान में ही रखा इसलिए गया ताकि गरीबों के घर में भी ईद हो जाए। अच्छा, ये आपने फितरे के बारे में बताया। अच्छा, इस रमजान के महीने में ज़कात को कहा जाता है, ज़कात क्या है? ज़कात की बहुत बड़ी अहमियत है। जैसे इंसान अपने जिस्म के मैल को साफ करने के लिए गुस्ल करता है, नहाता है, स्नान करता है,
اس پہ صابن ملتا ہے، تو جسم کے میل پانی سے اور صابن کے ذریعے سے دھلتے، اور ہماری جو رقم ہے، ہماری جو پونجی ہے کمائی ہوئی، محنت کی کمائی، اس کمائی کو پوتر کرنے کے لیے، پاکیزہ کرنے کے لیے ہمارے دین اسلام میں، جس دین اسلام کے بانی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، انہوں نے زکوٰۃ مالک نصاب پہ فرض قرار دیا۔ کتنا فرض ہے؟ 2.5%۔ مطلب 2.5% کیسا؟ ہاں، مطلب جیسے 100 روپے ہیں جی، آپ کو 2.5 روپیہ اللہ کی راہ میں نکالنا۔ اچھا، جن لوگوں کے پاس جو پریشان حالات میں ہوتے ہیں، کچھ پریوار ایسے جو پریشان حالات میں ہوتے ہیں، تو ان پر بھی کیا یہ فرض ہے؟ نہیں، زکوٰۃ سب پہ فرض نہیں ہے بھائی جان جی۔ زکوٰۃ جو ہے مالک نصاب پہ، جن کے پاس میں 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولے سونے کی رقم ہو، یا سونا ہو، یا اس کی ملکیت ہو، یا بینک بیلنس اتنا پیسہ ہو، پھر اسی شخص کے اوپر زکوٰۃ فرض ہوتا ہے اور اس کا زکوٰۃ نکالنا واجب ہوتا ہے۔ اچھا، زکوٰۃ کو جو نکالنا واجب ہوتا ہے، یہ زکوٰۃ کن ذریعے سے کیسے دی جاتی ہے، کہاں سے ہم دی جاتی ہے، کہاں دیتے ہیں؟ جیسے سب سے بہترین جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مدرسہ بتایا کہ جہاں طالب علم قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، جہاں پہ ان مہمان رسول کی کھانے کا نظم ہوتا ہے، ان کے دوا کے لیے، علاج کے لیے دوا کا انتظام ہوتا ہے، پہننے کے لیے کپڑے کا انتظامات ہوتے ہیں، رہنے کے لیے بستر ہوتے ہیں، ان کی ساری اخراجات کے لیے جو ہے وہ زکوٰۃ کی رقم خرچ کیے جاتے ہیں ان بچوں کے لیے۔ اچھا، کئی لوگ ایسا کرتے ہیں کہ زکوٰۃ کو اپنے نکالنے کے لیے اپنے گھر پر روزے کا انتظام کرتے ہیں، روزہ افطار کراتے ہیں، کیا اس سے زکوٰۃ؟ نہیں، روزہ افطار جو ہے آپ نے اگر زکوٰۃ کے پیسے سے کرایا تو وہ درست نہیں ہے، آپ نے فطرے کے پیسے سے کرایا وہ بھی درست نہیں ہے، یا آپ نے امام کو دیا یا کسی مولوی حافظ کو نام پہ آپ نے سوچا کہ میں نے فطرہ دے دیا تو میرا جو ہے حافظی کا نذرانہ پورا ہو گیا، میں نے دے دیا تو مسجد کا چندہ ہو گیا، یہ سب سراسر حرام و ناجائز، درست نہیں، غلط ہے یہ سب، کیونکہ ہر پیسے کا جو اسلام میں جو قانون بنائے گئے اس قانون کے مد الگ الگ ہے۔ اسلام میں بہت ہی پوتر، بہت الگ ہی طریقے سے اس کو دیکھا جاتا ہے، اسی لیے ہم نے آپ سے اس کے بارے میں جانکاری، شکر گزار ہوں میں آپ کا، آپ نے کچھ دین کے بارے میں پوچھا تاکہ اللہ مجھے جو ہے اس دین کے صدقے میں اس رمضان، کئی لوگ کہنے لگتے ہیں کہ ہم نے روزہ افطار کرا دیا، ہم نے یہ کرا دیا، تو ہم نے اسی لیے یہ سوال پوچھے کہ روزہ افطار سے زکوٰۃ کا کوئی مطلب، فطرہ کا کوئی لینا دینا؟ روزہ افطار کا الگ، بہت ہی پوتر، بہت الگ ہی طریقے سے اس کو دیکھا جاتا ہے، اسی لیے ہم نے آپ سے اس کے بارے میں جانکاری، شکر گزار ہوں میں آپ کا، آپ نے کچھ دین کے بارے میں پوچھا تاکہ اللہ مجھے جو ہے اس دین کے صدقے میں اس رمضان، کئی لوگ کہنے لگتے ہیں کہ ہم نے روزہ افطار کرا دیا، ہم نے یہ کرا دیا، تو ہم نے اسی لیے یہ سوال پوچھے کہ روزہ افطار سے زکوٰۃ کا کوئی مطلب، فطرہ کا کوئی لینا دینا؟ اس سے روزہ افطار کا الگ احترام ہوگا، روزے افطار کی جو فضیلت ہے اس کی الگ ہے جی۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی بھی روزے دار کو آپ نے ایک گلاس پانی سے روزہ افطار کرایا یا ایک کھجور سے اپنے روزہ افطار کرایا تو آپ کو جو ہے افطار کرانے کی اتنی بڑی فضیلت ہے، اس کی اہمیت ہے کہ جتنا وہ بندہ مومن روزہ رکھ کے ثواب حاصل کر لیتا ہے اتنے ہی ثواب کا مستحق وہ بندہ ہوتا ہے جو بندہ روزہ افطار کرا دیتا ہے۔ ابھی آپ نے بتایا، ابھی ہم نے آپ سے سوال پوچھا تھا الوداع جمعہ کو لے کر، تو آپ کی آنکھیں نم ہو چکی تھی، الوداع جمعہ کے بارے میں بتا رہے تھے، تو اتنی دیکھیے مثال کے طور پہ میری خود کی اولاد ہے، اگر اللہ کی وہ امانت ہے، جب رب اپنی امانت کو لے لیتا ہے تو ہم بحیثیت اس کے باپ بہت آنسو بہاتے ہیں، کیونکہ ہمارا رشتہ جو ہماری اولاد سے ہوتی ہے نا تو ہم آنسو بہاتے ہیں، تو کیا ہم مذہب اسلام کو فالو کرنے والے ہیں؟ محمد رسول اللہ اسلام کے بانی ہیں، بنیاد رکھنے والے ہیں آپ، تو جب وہ کوئی چیز لا کر کے اپنی امت کے درمیان میں چھوڑا، جب وہ چیز ہم سے رخصت ہوتی ہے تو ہمیں آنسو بہانا چاہیے، جیسے اپنی دولت کا کھو جانے کا غم ہوتا ہے، اس سے زیادہ غم ہمیں رمضان ہمارے درمیان سے رخصت ہو تو اس سے زیادہ ہمیں ملال اور افسوس ہونا چاہیے۔ اب اس آج الوداع جمعہ کے بعد جیسے کہ عید کب ہو سکتی ہے؟ چاہیے تو چاند پر نربھر ہے، چاند کے اوپر میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں، بس اتنا میں عرض کر سکتا ہوں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ اے میرے امت کے لوگوں، اگر 29 میں
चांद ना दिखे, अपने माथे के आंखों से ना देख सको, तो 30वीं तारीख की इंतजार कर लो, मतलब 30 की गिनती पूरी कर लो, फिर बिला शक व शुबह तुम ईद कर लो। ईद की खुशियाँ किस तरीके से मनाना चाहिए, देखिए, लोगों को किस तरीके से ईद मनाना की चाहिए? खुशियाँ जो है अल्लाह को राजी करने के लिए मनाना है, रसूल अल्लाह को राजी करने के लिए मनाना है। ईद की खुशियाँ, ईद तो हर मुसलमान की रोजाना ईद है, उस मुसलमान की कहा रोजाना जाता है कि ईद के दिन हर गिले शिकवे भुलाकर लोगों से ईद मिलना चाहिए, चाहे बेशक कोई भी दुश्मन हो, किसी भी किस्म की बोझ, कीना, कदूरत, अदावत, नफरत, समझ रहे, ये सारी चीजों को बलाए ताक रखना। हम अपने बरसों की दुश्मनी को, अदावत और नफरत को बलाए ताक रख के, सारी चीजों को भुला के, अल्लाह की बारगाह में तौबा करके अपने भाइयों को गले से लगा लें, दिल से, तन मन धन से लगा लें, और अपने घरों को उसे ले जा करके उसे मुंह को मीठा करा दें। बहुत अल्लाह को यादा बहुत पसंद आता है। बहुत चीजें हमारे मौलाना साहब ने जानकारियां दी, हमें बड़ी खुशी हासिल हुई है। मैं मोहम्मद अनीस, कैमरामैन असद के साथ, नमस्कार।